इस्लामाबाद पुलिस किस तरह से वहाँ पे गई, उसने वहाँ पे पूरी पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ की, हमारे वर्कर्स को मारा, हमारे कैंप्स को उखाड़ा, हमारे वर्कर्स पे आंसू गैस का इस्तेमाल हुआ, शदीद तशद्दुद हुआ, घर के अंदर भी और घर के बाहर भी। अब यहाँ पे हमने ये देखना है कि जो 25 मई से जो सिलसिला शुरू हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के पीछे जुल्म और बर्बरियत का जो एक सिलसिला शुरू हुआ है, वो अभी तक रुकने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ हमारी पार्टी और इमरान खान, जो कि हमेशा कानून और आइन के दायरे में रहे हैं, उन्होंने हमेशा इस बात का जिक्र किया और आज भी किया कि हमने कोई तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से नहीं देना, हमने पुरअमन रहना है। हमने किसी तरह से भी जो पुलिस वहाँ पे मेरे हिसाब से गैर कानूनी तरीके से गई थी और बदनीयती से गई थी, क्योंकि एक तो ये था कि जो उनका जो वारंट हुआ है, जो जारी किया गया, उस पे एड्रेस जो है वो बनी गाला का था और ये पहुँच गए उधर। लेकिन इन बातों के अलावा जो असल चीज़ है वो ये है कि हम अपनी कानूनी जंग लड़ते रहेंगे। हम कानूनी जंग लड़ रहे हैं और हमने ये देखना है कि हमने पाकिस्तान से ये जो इस वक्त उचक्के लुटेरे हम पे मुसल्लत किए गए हैं, जिन्होंने कि मुल्क की मईशत की, मुल्क के समाजी तौर पे और मुल्क की अखलाकियात हर तरह की इन्होंने उसकी ईंट से ईंट बजा दी है। मुल्क में गरीब को 2 वक्त का खाना नहीं मिल रहा और ये हुकूमत, ये मुसल्लत की हुई हुकूमत, इनका काम सिर्फ और सिर्फ ये रह गया है कि हम इमरान खान को किस तरह से गिरफ्तार करें, किस तरह से हम इलेक्शंस ना करवाएं, किस तरह से हम एक सबसे बड़ी पार्टी को दीवार से लगाएं। देखिए, हमने ये देखा है वाक़या 1971 में भी, जबकि एक सबसे बड़ी सियासी जमात को उसका आईनी हक नहीं दिया गया, उससे मुल्क 2 लख्त हो गया। फिर हमने देखा 79 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पे लटकाया गया, उससे मुल्क को कितना नुकसान हुआ। उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो को एक्सप्लोजन के ज़रिए उसको हलाक किया गया। तो लगता ये है कि इस मुल्क में जो अवाम के लीडर होते हैं, उनको ज़िंदा नहीं छोड़ा जाता, उनको हर तरह से एलिमिनेट करने की कोशिश की जाती है। और हमने ये भी देखा है कि हमारे लीडर, इस मुल्क के महबूब तरीन लीडर इमरान खान, ये वो लीडर है जिस पे सारा पाकिस्तान फ़ख्र करता है, माँ सिवाय इन चोर उचक्कों के और वो उन लोगों के जो कि जिनके लिए वो एक ख़तरे की घंटी है। उन्होंने वज़ीराबाद में इस पे कातलाना हमला करवाया, जिसका कि इमरान खान अपनी तकरीरों में पहले ही जिक्र कर चुके थे कि इन्होंने मुझ पे हमला कराना है, कातलाना हमला कराना है। लेकिन चूँकि वो कामयाब नहीं हो सके, अब उन्होंने और तरीके इस्तेमाल करने शुरू कर दिए हैं। हम ये समझते हैं कि इमरान खान पाकिस्तान के अवाम की जंग लड़ रहा है, वो कोई ज़ाती जंग नहीं लड़ रहा। और पाकिस्तान को जिन लोगों के हवाले कर दिया गया है, वो इस मुल्क को की सालमियत के लिए ख़तरा हैं, वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन चुके हैं हमारे मुल्क के लिए। हमने इनसे जान छुड़ानी है और हमने इलेक्शन का इनेकाद को यकीनी बनाना है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म के आइन की भी धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं और कानून की भी। ये कैसे हो सकता है कि आइन में जो चीज़ बड़ी वाज़े लिखी हुई हो कि इलेक्शन कितने अरसे में करना है, अगर असेंबली डिज़ोल्व हो तो 90 दिन के अंदर, उसमें यह नहीं लिखा हुआ कि आपके पास पैसे नहीं है तो क्या होगा, आपकी नीयत नहीं है तो क्या होगा। ये सारी चीज़ें आइन में नहीं है, क्योंकि आइन ने ये गुंजाइश ही नहीं छोड़ी कि कोई गासिब, कोई मुसल्लत किया हुआ टोला इलेक्शंस को सबोटाज ना कर सके। इसके पीछे विजडम था और वही हम देख रहे हैं कि जिस तरह से आइन की खिलाफ वर्जी हुई है। अब जहाँ तक कि खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है, वहाँ की हुकूमत ने ऑलरेडी उन पे आर्टिकल 6 लग चुका है। उन पे हम फाइल कर रहे हैं कि जो गवर्नर है, जो कि एक फजल रहमान का समधी है और न तो वो बात कर सकता है। मुझे बड़ा अफसोस होता है कि हमारे मुल्क में
چاہے وہ ٹسوری ہو یا چاہے یہ جو اپنا پشاور کا جو گورنر بنا ہوا ہے، یہ ان کی حیثیت نہیں ہے. عہدوں کو انہوں نے چھوٹا کر دیا ہے، بڑی کرسیوں پہ چھوٹے لوگوں کو بٹھا دیا گیا ہے، اور وہ اسی لیے کہ یہ ہر ایک چیز کو ماننے کے لیے تیار ہوتے ہیں. جو حکم ان کو ملتا ہے وہ یہ، کیونکہ یہ عوام کی طاقت سے نہیں آئے ہوئے، یہ لائے گئے ہیں. اور ایسے جو لائے گئے لوگ ہوتے ہیں، نہ ان کی کوئی حیثیت ہوتی ہے، نہ ان میں کوئی اخلاقی جرات ہوتی ہے، نہ ان میں کوئی آئین اور قانون کی پاسداری کا کوئی بھی ان میں ایک شائبہ تک نہیں ہوتا. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور جس طرح سے ہماری پارٹی کو ایک ہدف بنایا جا رہا ہے، پاکستان کی سب سے بڑی مقبول ترین سیاسی جماعت کو جس طرح سے اس کے ساتھ مقدموں میں الجھایا جا رہا ہے، جس طرح سے کہ پولیس کی دہشت گردی کی جا رہی ہے اور بڑے مختلف طریقے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے. میڈیا کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ مالکان کو ایک نوٹس دے دیا گیا ہے کہ آپ نے عمران خان کی بات نہیں دکھانی. دیکھیں، یہ ملک اس طرح نہیں چل سکتا. یہ 75 سال سے اسی طرح چلایا گیا ہے، اور نتیجہ کیا ہے کہ ہم بیکاری بن گئے ہیں بقول شہباز شریف کے. اور یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں اس موجودہ صورتحال پہ پہنچایا ہے، جس میں کہ نہ ہمارے پاس پیسے ہیں، نہ ہماری کوئی عزت کرتا ہے. ہمیں انٹرنیشنلی بے عزت کر دیا ہے انہوں نے، اور بس بہت ہو گیا ہے. اب عوام نے اپنی جد و جہد کے لیے، جو عمران خان ان کی جنگ لڑ رہا ہے، اس کے لیے نکلنا ہے، اور ہر اس قانونی اور سیاسی ایکٹیویٹی میں حصہ لینا ہے جو کہ اس ملک کا اب فرض ہو چکا ہے عوام پہ. عمران خان نے آپ کی جنگ لڑی ہے اور لڑے گا، لیکن آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ عملی طور پہ ہماری جد و جہد کا حصہ بنیں، کیونکہ اگر یہ نہیں ہوا تو اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اگر ہم نے یہ مریم پہ اور شہباز پہ اور وہ اس دوسرا جو گیدڑ جو بھاگا ہوا ہے لندن میں، یعنی شرم نہیں آتی ہے کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ باہر نہیں نکل رہے. ہمارا لیڈر تو شیر ہے، وہ تو نکل رہا ہے، وہ تو ریلی کو بھی لیڈ کر رہا ہے، وہ جلسوں کو بھی کرنے والا تھا. انشاءاللہ تعالی ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم حق پہ ہیں. ہماری جو جہاد ہے، ہماری جو جنگ ہے، وہ پاکستان کے لیے ہے، وہ ذات کے لیے نہیں ہے. اللہ ہمیں سرخرو کرے گا، ہمیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ثابت قدم بھی رکھے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی لیڈرشپ میں اس ملک نے ایک نیا دن دیکھنا ہے، اور ہم اس قسم کی چیزوں سے یہ صرف ملک کو بدنام کر رہے ہیں، یہ سوسائٹی میں انتشار پھیلا رہے ہیں. یہ جو ایک آئی ہوئی ہے زہریلی خاتون، وہ اس کا تو نام بھی لینا وہ ہے، وہ آ کے اب ہم ان کے نوکر ہیں کہ کسی کی بیٹی کو ہم وہ اپنے اقتدار میں لائیں گے، کسی کے بیٹے کو ہم اقتدار میں لائیں گے. یہ پاکستان کے جو باقی عوام ہیں وہ جو ہے تو کوئی غلام ہے یا وہ کوئی وہ ہیں بھیڑ بکریاں ہیں. ہم جو ہے اب پاکستان بدل گیا ہے. اب پاکستان کے عوام نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عمران خان کی قیادت میں اس فرسودہ نظام سے، یہ وہ نظام جو کہ ایک خاص اشرافیہ کو وہ دیتا ہے، ساری مراعات دیتا ہے، عوام کی قیمت پہ، عوام کا خون چوس کے ان کے محلات لندن میں دوسرے ملکوں میں بنے ہیں. اب یہ نہیں چلے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے جو نوجوان ہیں، وہ ان کا مستقبل اگر ہم نے روشن کرنا ہے تو انہوں نے بھی ہماری اس جد و جہد میں عمران خان کا ہاتھ بٹانا ہے. بہت شکریہ. جیسے دیکھیں، اس میں ہم نے پہلے سے ہی اپنا جو سیکنڈ لیڈرشپ، تھرڈ لیڈرشپ، ہم نے پورا پروگرام بنایا ہوا ہے کہ کون کرے گا، کون اس کو آگے لے جائے گا.